जमात 8वीं सबक नंबर 2 मुतवाज़ी खतूत और ख़त तकाते। एक ही मस्तवी में वाक़े एक दूसरे को कता नहीं करने वाले खतूत मुतवाज़ी खतूत कहलाते हैं। ख़त एल और ख़त एम मुतवाज़ी हैं। हम इसे इस तरह भी कह सकते हैं, ख़त एम मुतवाज़ी है, ख़त एल। बच्चों, ये निशानी मुतवाज़ी खतूत की अलामत है। तकाते ट्रांसवर्सल। अगर कोई ख़त दिए हुए दो खतूत को दो मुख्तलिफ नुकात पर कता करता हो तो इस ख़त को इन दो खतूत का तकाते कहते हैं। तकाते के ज़रिए बनने वाले ज़ाविये। मुत्तसिला शक्ल में तकाते के ज़रिए नुक्ता तकाते एम पर 4 और नुक्ता तकाते एन पर 4, इस तरह कुल 8 ज़ाविये बने हुए दिखाई देते हैं। करस्पॉन्डिंग एंगल्स नज़ीरी ज़ाविये। दो खतूत को एक ख़त तकाते कता करें तो मुतवाज़ी खतूत के मशाबा कोनों में बनने वाले ज़ावियों की जोड़ियाँ नज़ीरी ज़ावियों की जोड़ियाँ कहलाती हैं। इस शक्ल में ख़त पी क्यू और ख़त आर एस को ख़त ए टी नुक्ता एम और एन पर कता कर रहे हैं। इस शक्ल का मुशाहिदा करें तो हमें नज़ीरी ज़ाविये कौन कौन से हैं पता चलेंगे। ज़ाविया ए एम क्यू बराबर है ज़ाविया एम एन एस। ये दोनों ज़ाविये नज़ीरी ज़ावियों की पहली जोड़ी है। अब हम दूसरी जोड़ी तलाश करते हैं। ज़ाविया क्यू एम एन बराबर है, ये देखिए यहाँ पर ज़ाविया क्यू एम एन है, ये बराबर है इस ज़ाविये के। इस ज़ाविये का नाम है ज़ाविया एस एन टी। ये हमारी दूसरी जोड़ी हो गई। अब हम तीसरी जोड़ी तलाश करते हैं। तीसरी जोड़ी ये है ज़ाविया ए एम पी, ऊपर की तरफ ज़ाविया ए एम पी बराबर है ज़ाविया एम एन आर। ख़त आर एस पर इस तरफ देखिए, ये है ज़ाविया एम एन आर। ये नज़ीरी ज़ावियों की तीसरी जोड़ी है। अब हम चौथी जोड़ी देखते हैं। ज़ाविया पी एम एन। पी कहाँ है देखिए, पी एम एन बराबर है ज़ाविया आर एन टी के। ज़ाविया पी एम एन बराबर है ज़ाविया आर एन टी। इस तरह हम नज़ीरी ज़ावियों की 4 जोड़ियां तलाश की हैं। दाखिली ज़ाविये इंटीरियर एंगल। ज़ावियों की जिस जोड़ी में ज़ाविये दिए हुए दोनों खतूत के अंदरूनी जानिब होते हैं, इस जोड़ी को दाखिली ज़ावियों की जोड़ी कहते हैं। इस शक्ल में अंदरून की जानिब ख़त तकाते के अंदरूनी जानिब जो ज़ाविये हैं, पहला ज़ाविया है ज़ाविया पी एम एन। यहाँ पर ज़ाविया पी एम एन बराबर है ज़ाविया आर एन एम। ये दाखिली ज़ाविये की पहली जोड़ी है। अब हम इसी शक्ल में दाखिली ज़ाविये की दूसरी जोड़ी तलाश करते हैं। तो यह है दूसरी जोड़ी ज़ाविया क्यू एम एन। ज़ाविया क्यू एम एन बराबर है
زاویہ ایم این ایس کے. یہ ہوئی داخلی زاویے کی جوڑیاں. متبادلہ زاویے الٹرنیٹ اینگلز. زاویے کی ایسی جوڑی جس جوڑی میں زاویے تقاطع کے مخالف جانب ہوتے ہیں اور تقاطع پر واقع ساق مخالف سمت ظاہر کرتی ہے، وہ جوڑی متبادلہ زاویوں کی جوڑی ہوتی ہے. متبادلہ زاویے الٹرنیٹ اینگل. ابھی ہم داخلی متبادلہ زاویے کا مشاہدہ کریں گے. خطوط کے اندرونی جانب بننے والے زاویے یہ داخلی متبادلہ زاویے ہوتے ہیں. اب ان خطوط پر اندرونی جانب جو زاویے بن رہے ہیں ان کے نام ہے زاویہ پی ایم این برابر ہے زاویہ ایم این ایس. یہ پہلی جوڑی ہے. اب داخلی متبادلہ زاویے کی دوسری جوڑی ہے زاویہ کیو ایم این برابر ہے زاویہ ایم این آر. تو یہ دو جوڑی ہوئی داخلی متبادلہ زاویوں کی. تو بچوں یہ دو جوڑی ہوئی داخلی متبادلہ زاویوں کی. خارجی متبادلہ زاویے. خطوط کے بیرونی جانب جو زاویے بن رہے ہیں اسے ہم خارجی متبادلہ زاویے کہیں گے. سب سے پہلا زاویہ ہے زاویہ اے ایم پی. زاویہ اے ایم پی برابر ہے زاویہ ایس این ٹی. خارجی متبادلہ زاویے. اب یہ دوسری جوڑی ہے، اس کے نام ہے زاویہ اے ایم کیو برابر ہے زاویہ آر این ٹی. دونوں زاویے خطوط کے بیرونی جانب بننے والے متبادلہ زاویے ہیں، اس لیے ہم انہیں خارجی متبادلہ زاویے کہیں گے. مشقی سیٹ 2.1. سوال نمبر 1 ہے شکل دیکھیے. شکل میں زاویوں کے نام ایک حرف سے ظاہر کیے گئے ہیں. اس کی مدد سے خالی چوکون پر کیجیے. پہلا سوال ہے زاویہ پی اور. یہ نظیری زاویوں کی جوڑیاں ہیں. آپ دیکھیے زاویہ پی کہاں ہے؟ یہ ہے زاویہ پی. نظیری زاویوں میں کیا آئے گا اس کے برابر کا زاویہ کون سا آئے گا؟ یہ زاویہ آئے گا زاویہ ڈبلیو. اب ہم دوسرے سوال پر آتے ہیں. زاویہ کیو اور اس کی جوڑی کا نظیری زاویہ کون سا ہوگا؟ زاویہ کیو کہاں ہے؟ یہ ہے زاویہ کیو. اس کی جوڑی کا نظیری زاویہ کون سا ہوگا؟ یہاں پر یہ ہے زاویہ ایکس. یہاں ہم لکھیں گے زاویہ ایکس. تیسرا سوال ہے زاویہ آر اور. اب بچوں ڈھونڈو، تلاش کرو زاویہ آر کہاں ہے؟ یہ ہے زاویہ آر. اس کی جوڑی والا نظیری زاویہ کون سا ہوگا؟ اس طرف نیچے. اس کا نام ہے زاویہ زیڈ. اب آخری سوال زاویہ ایس اور. زاویہ ایس کہاں ہے بچوں؟ یہ ہے زاویہ ایس. اب اس کی جوڑی والا نظیری زاویہ کون سا ہوگا؟ یہ. اس کا نام ہے زاویہ وائی. تو بچوں آپ کو نظیری زاویے، متبادلہ زاویے سمجھ گئے ہوں گے آپ. اگلے ویڈیو میں ہم متوازی خطوط اور تقاطع کے ذریعے بننے والے زاویے